अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अली। आप देख रहे हैं चैनल न्यूज़ पॉइंट। नाज़रीन, इमरान खान के खिलाफ गवर्नमेंट या आप स्टेट कह सकते हैं, उन्होंने सख्त एक्शन लेने का फैसला कर लिया है, क्योंकि इमरान की वजह से पाकिस्तान की जो मईशत है उसका जो है वो कबाड़ नहीं कर रहा है। यानी कि अभी भी मईशत के ऊपर इमरान के जो फैसले हैं, जैसे वो असम्बलियाँ तहलील करने की बात करते हैं, तो ये असरअंदाज हो रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान की जो मौजूदा मुआशी सूरत हाल है वो कोई अच्छी नहीं है, यानी कि आप उसके ऊपर मुतमईन नहीं हो सकते। तो इसीलिए बिलावल भुट्टो के जरिए से पैगाम इमरान खान को पहुंचा दिया गया है कि इमरान खान साहब के अब आप अपनी लिमिट्स जो है वो क्रॉस कर चुके हैं, इससे आगे आपको नहीं जाने दिया जाएगा। बिलावल भुट्टो ने कल, चूंकि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की बरसी थी, तो उस मौका के ऊपर वहां पे जो क्राउड था, वहां पे जो जलसा था, उससे खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो ने इमरान खान को संगीन नताइज की भी धमकी दी और साथ में ये कह दिया कि आप पार्लियामेंट के अंदर वापस आए। अगर आप पार्लियामेंट के अंदर वापस नहीं आते तो इस चीज़ के संगीन नताइज होंगे, जिसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। साथ में ये भी कह दिया कि इमरान को ये जो कह दिया कि कठपुतली को हम आखिरी वार्निंग देते हैं कि आप पार्लियामेंट के अंदर वापस आ जाएं, यानी कि ये आखिरी है, नो लिमिट्स, मजीद इसके बाद कोई हद बाकी नहीं रही है। जो हदें थी वो आपने जो है वो अबूर कर दी है, क्योंकि आपको पता है कि इस वक्त पाकिस्तान की करंट जो मुआशी सिचुएशन है वो काफ़ी गंभीर हो चुकी है। और ऐसे तनाजर के अंदर ज़ाहिर है जो बिलावल भुट्टो ने जो पैगाम दिया है, और उससे यही पता चलता है कि स्टेट और गवर्नमेंट जो है वो इस वक्त एक पेज के ऊपर हैं, और वो चाह रहे हैं कि सबसे पहले पाकिस्तान और पाकिस्तान का जो मामलात है, पाकिस्तान की जो करंट सिचुएशन है, उससे पाकिस्तान को निकाला जाए, क्योंकि अभी के जो हालात हैं वो आपके सामने है कि मुल्क किस तरफ जो है वो जा रहा है। और मजीद इमरान खान के जो फैसले हैं उनसे मुल्क के अंदर अनस्टेबिलिटी आ रही है। तो ये आखिरी धमकी इमरान खान को दे दी गई है कि आप पार्लियामेंट के अंदर अगर आप वापस आते हैं तो ठीक है, नहीं आते तो संगीन किस्म के जो नताइज होंगे उसके जिम्मेदार आप होंगे। हम चाहते हैं कि आप पार्लियामान में आए, यहाँ पे जो नए कवानीन है और जो इलेक्शन के मामलात हैं, इलेक्शन के कवानीन है, उसके ऊपर आए, बैठे, हमारे साथ बैठ के इस्तेलाहात का जो वो हिस्सा बने। और अदरवाइज हम नहीं चाहते, बिलावल भुट्टो ने बड़े दो टोक अंदाज के अंदर ये कहा कि हम नहीं चाहते कि साबका खतून अव्वल वो आपको मिलने जेल के अंदर अपने बच्चों के साथ जाया करें। यानी कि ये चीज़ बिल्कुल तैयार हो चुका है, प्लान मुकम्मल है कि अब इमरान अगर बाज नहीं आते तो उनके नसीब जो है वो जेल है, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया है, कितने रूल्स इमरान जो है वो तोड़ चुके हैं, कितनी बड़ी बड़ी बातें कर चुके हैं। हालांकि इमरान खान तो ये कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर ताकतवर के लिए अलग और गरीब के लिए जो वो अलग कानून होता है, ऐसा नहीं होना चाहिए, सबके लिए मसावी कानून होना चाहिए। लेकिन इमरान खान पिछले जो 8-9 माह से जो कुछ कर रहे हैं, क्या कोई आम पाकिस्तानी कोई एक स्टेप भी अगर उठाता, जैसे उन्होंने इदारों को ललकारा है, जैसे आर्मी चीफ को जो है वो इन्होंने ललकारा है, उससे जो है वो कैसे गद्दारी का टैग उनके साथ लगाया है, फिर उसके बाद DGI-SI के बारे में किया कुछ नहीं इन्होंने बोला, अदालतों के खिलाफ, जजेस के खिलाफ और गवर्नमेंट के खिलाफ किया कुछ नहीं बोलते रहे। अगर एक आम पाकिस्तान का शहरी होता तो वो पहले सिंगल स्टेप के ऊपर ही जो है वो जेल के अंदर होता, और मेरे ख्याल में कई सालों तक उसकी जो है वो रिहाई भी मुमकिन ना होती, उससे जमानत न मिलती। लेकिन इमरान खान ने बहुत कुछ किया, गवर्नमेंट ने, स्टेट ने बड़े तहम्मुल के साथ इमरान को बर्दाश्त किया, लेकिन अब लिमिट्स नहीं रही है, क्योंकि ये अभी जो सवाल है वो है सवाल है पाकिस्तान का। ये कोई सियासी सवाल नहीं है कि किसी की जो है वो जमात को खतरा है इमरान से। यहाँ पे जो मामलात ऐसे चल रहे हैं कि इमरान की जो रवैया है, जो इमरान जो चीज़ करना चाह रहे हैं, उससे पाकिस्तान को नाकाबिले तलाफी जो है वो नुकसान हो सकता है। तो इसीलिए बड़े खुले अंदाज के अंदर बिलावल भुट्टो के जरिए से ये पैगाम पहुंचाया गया है कि आप अगर बाज नहीं आते, हम नहीं चाह रहे कि आपकी जो साबका जो अभी वाइफ है, साबका खतून अव्वल थी, वो जो है वो जेल के अंदर बच्चों में जाके आपसे मुलाकातें किया करें। तो हम ये चीज़ नहीं चाहते, इसलिए हम चाहते हैं कि आप पार्लियामान के अंदर आएँ, वरना अगर आप बाज नहीं आए तो सुन लें कि जिन लोगों ने जो कुछ करना होता है ना, अपना काम करना है, तो फिर हम उन्हें नहीं रोक सकेंगे। यानी कि जो कानून अपना रास्ता इख्तियार करेगा तो फिर हम उसके दरमियान रुकावट नहीं बन सकेंगे। फिर बाद में गिला नहीं करना कि मुझे मच जेल के अंदर भेजा गया है, या फलां जेल के अंदर भेजा गया है, या बलूचिस्तान की किसी जेल के अंदर भेजा गया है, या कोट लखपत के अंदर। तो ये आपका तयन, यानी कि इमरान का तयन हो चुका है कि इन्हें कहाँ पे जो है वो भेजना है, क्योंकि लिमिट्स खत्म हो चुकी हैं। और अब देखना ही है कि इमरान का इसके ऊपर रिएक्शन क्या होता है। यहाँ पे 2 रिएक्शन हमारे सामने आए थे फौरी तौर पर, एक तो फवाद चौधरी की जानब से आया था और दूसरा आया था शाह महमूद कुरैशी की जानब से। शाह महमूद कुरैशी ने बिलावल भुट्टो के प्रपोजल को काफी हद तक जो है वो एक्सेप्ट किया है और संजीदगी का इजहार किया है, लेकिन फवाद चौधरी यहाँ पर भी नहीं चाह रहे। वो चाह रहे हैं कि मामलात मजीद गंभीर हों, कभी वो भी अदलिया के ऊपर चढ़ दौड़ते हैं और कभी अदालतों के खिलाफ, उनके भी जो है वो अदालतों के खिलाफ और इदारों के खिलाफ जो वो स्टेटमेंट सामने आती हैं। तो उन्होंने ये कहा है जी
کہ اسٹیبلشمنٹ کی کھڑپتریوں نے بی بی کی برسی کے اوپر جو وہ تماشا لگایا ہے، یعنی کہ بی بی کی جو برسی تھی اس کے اوپر ظاہر ہے پھر جو بلاول بھٹو نے کراؤڈ کے سامنے ایک پیغام پہنچانا تھا عمران خان تک، ظاہر ہے انہیں انسٹرکشن دی گئی ہوگی کہ پاکستان ابھی جس راستے کے اوپر چل پڑا ہے، جدھر جا رہا ہے، تو بہت جلد جو ہے وہ پاکستان کو جو ہے وہ تشویشناک صورتحال کے اندر جو ہے وہ داخل ہو سکتا ہے۔ تو اسی سینیریو کو مد نظر رکھتے ہوئے بلاول بھٹو نے بڑے زبردست انداز کے اندر عمران کو یہ پیغام پہنچایا ہے۔ تو یہ فواد چودھری اور عمران کو یہ چیز جو ہے وہ سوٹ نہیں کر رہی، انہوں نے اس چیز کے اوپر ریئیکشن دیا ہے کہ یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان کی کھڑپتلیاں، اب کھڑپتلیاں کسے کہہ رہے ہیں، چونکہ ابھی تو اسٹیبلشمنٹ نے وہ کہہ دیا ہے کہ وہ نیوٹرل ہیں، ان کا پالیٹکس سے کوئی تعلق نہیں ہے، انہوں نے اپنی اصلاحات کر لی ہیں، جبکہ عمران یہ چاہتے ہیں کہ ابھی بھی ڈی جی آئی ایس آئی کے حوالے سے عمران یہ کہتے تھے کہ آئی ایس آئی کا جو ادارہ ہے وہ پاکستان کے اندر ان کا اپنا کام چھوڑ دے، آئی ایس آئی کا کام یہ ہو جائے کہ وہ دیکھے کون سا لیڈر کرپٹ ہے، کون سا کرپٹ نہیں ہے، کون سا اچھا ہے، کون سا برا ہے، یعنی کہ پولیس والے کام جو ہے وہ آئی ایس آئی کرے، اور ملک و قوم کی جو اس کی سرحدوں کی حفاظت ہے، پاکستان کو بیرونی دشمنوں سے بچانا ہے، تو وہ کام چھوڑ کے اس کام کے اوپر لگ جائے۔ اگر آپ ملے جلے وہ الفاظ جو عمران تھے ان کا اگر ٹرانسلیشن کرنا چاہیں تو یہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے دوبارہ سے عمران خان کو وہی بے ساکھیاں پرووائڈ کرے جو 2018 میں انہیں پرووائڈ کی گئی تھی، وگرنہ پورے کے پورا سسٹم جو ہے وہ عمران کو قابل قبول نہیں ہے۔ پھر یہ بھی کہا چیز زرداری صاحب کے اوپر انہوں نے ایک کلیم بھی کیا ہے فواد چودھری نے کہ زرداری اس کا فرزند ہیں جنہوں نے دستور کے اوپر حملے کیے، دستور کے اوپر جو حملے ہوئے اس کے سہولت کار بنے، جس کی وجہ سے دہشت گردی پھر سے جو ہے وہ سر اٹھانا شروع ہو گئی ہے۔ تو آپ دیکھیں دہشت گردی کے پی کے اندر سے سٹارٹ ہو رہی ہے، اور یہ المیہ پورے پاکستان کے لیے ہے، لیکن وہاں پہ دیکھیں کہ کے پی کے اندر گورنمنٹ کس کی ہے، پیچھے 9-10 سال ہو گئے وہاں پہ عمران کی گورنمنٹ، اور وہاں پہ دہشت گردی سر اٹھا رہی ہے، اور یہی وہی عمران خان ہے جو کہتے تھے کہ کے پی کے اندر دہشت گردوں کا، یعنی کہ جو طریقے طالبان ہیں ان کا آفس ہونا چاہیے، ان سے مذاکرات ہونے چاہیے۔ تو مذاکرات کی دعوتیں دینے والے جو طالبان کے جو سپوک پرسن بن کے سامنے آ رہے تھے وہ تو عمران خان تھے، اور آج کیسے جو ہے وہ الزام لگا رہے ہیں ان لوگوں کے اوپر جن کی گورنمنٹ جو ہے وہ سندھ کے اندر ہے، حالانکہ کے پی کے، پنجاب، کشمیر، گلگت بلتستان، یہ 4 وہ جگہ ہیں جہاں پر عمران خان کی ابھی جو ہے وہ گورنمنٹ ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ زرداری اور ان کے فرزند کی سہولت کاری کی وجہ سے صوبوں کو سے جو ہے وہ ان کے حق سے انہیں محروم کر دیا گیا ہے۔ یہ تو فواد چودھری کی جو ہے وہ سٹیٹمنٹ تھی۔ شاہ محمود قریشی نے یہ کہا ہے کہ ہم پارلیمنٹ کے اندر، یعنی کہ پارلیمان کے اندر آنے کو اور کام کرنے کو تیار ہیں، لیکن حکومت سنجیدہ نہیں ہے، حکومت اپنی سنجیدگی نہیں دکھا رہی، حکومت اپنا وہ ٹائم پیریڈ ہمیں نہیں بتا رہی کہ کب آپ نے الیکشن کروانے، ہم نے کروانے ہیں، وہ ٹائم ہمیں نہیں دے رہی۔ جو ڈیمانڈ ہے عمران خان کی، ویسے ہم جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر آنے کو تیار ہیں، اور ساتھ میں یہ بھی کہہ دیا کہ بلاول بھٹو کا یہ استحقاق نہیں ہے کہ وہ ہمیں آفر کریں کہ آپ پارلیمنٹ کے اندر آئیں، تو یہ جو استحقاق ہے وہ جو ہے وہ پرائم منسٹر کا ہے۔ لیکن یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو 2 قسم کی ڈویژن طریقہ انصاف کے اندر پائی جاتی ہے، اور ابھی جو پارلیمانی طریقہ انصاف کی پارٹی کی جو رہنما ہیں وہ تو شاہ محمود قریشی ہیں، انہوں نے یہ کہہ دیا کہ جی ہم آنے کو تیار ہیں لیکن الیکشن کے اوپر پہلے بات کی جائے۔ لیکن دوسری جانب فواد چودھری ہیں، وہ اس چیز کو لے کے مزید تنقید کر رہے ہیں تاکہ جو معاملات مزید جو ہے وہ بگڑے، سیدھے راستے کے اوپر جو ہے وہ نہ چلے۔ لیکن بہرکیف اگر آپ ٹوٹلی جو سینیریو ڈیولپ ہو رہا ہے پاکستان کے اندر موجودہ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے، تو یہ جلد پلان جو ہے وہ ریڈی ہو چکا ہے۔ اگر عمران خان باز نہیں آتے، وہ پھر سے پاکستان کے اندر سیاسی عدم استحکام پیدا کرنا چاہتے ہیں، جیسے کہ وہ پنجاب کی اسمبلی توڑنا چاہتے ہیں، کے پی کے کی اسمبلی توڑنا چاہتے ہیں، اور پاکستان اس وقت جو ہے وہ آئی ایم ایف کا پلان کے اوپر بھی گامزن ہے۔ معاشی معیشت جو پاکستان کی کافی جو حد تک جو ہے وہ کافی حد تک آپ کہہ سکتے ہیں تشویشناک صورتحال کے قریب پہنچ چکی ہے۔ تو ایسے سینیریو کے اندر اگر عمران خان ایسا کوئی بھی قدم اٹھاتے ہیں تو میرے خیال میں عمران خان کو بہت جلد جو ہے وہ گرفتار کر لیا جائے گا۔